रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक फरमाते हैं तुम्हारे चाहने से क्या होगा जो मेरे रब को मंजूर। तो लोगों के दिलों में बहुत ख्वाहिशें होती हैं, लेकिन वो बड़ी कोशिश भी वो लोग करते हैं, लेकिन होता हुआ है जो अल्लाह चाहते हैं। तो जब आप अल्लाह के अगेंस्ट, अल्लाह के हुक्मों के अगेंस्ट सारे बातें करेंगे और सारे अमाल वैसे करेंगे, तो फिर आप वो ज़ाहिर है अगर टेम्परेरी कामयाब भी हो गए तो परमानेंट नहीं होगा। तो इसी तरह से अभी कराची का कचरा पड़ा, बिजली नहीं है, गैस नहीं है, मौत का कोई पता नहीं। लोग समझ रहे हैं जी हम तो, उनका तजर्बा, वो उनका मुशाहिदा ये बता रहा है हम तो 20-30 साल से ऐसे ही बैठे हैं भाई, 70 साल से कुछ नहीं होता, ऐसे ही चलता रहता है। लेकिन मौत का कोई पता नहीं। लेकिन अगर आप अल्लाह के पास नाकाम हो गए तो ये आपकी सारी ज़िंदगी की 60-70 साल की मेहनत आपने ज़ाया कर दी। यानी कि आपने जो आपको ओहदा मिला, जो आपको कुर्सी मिली, आपने उसके साथ इंसाफ नहीं किया, खाली आपने अपना घर, अपनी बीवी, अपने बच्चों का आपका एरिया रहा। ओवरहेड कैसे कम होता है जब आप 8 अरब इंसान डालते हैं अपनी कैलकुलेशन में। टेक्सटाइल वाला इंडस्ट्री लगाता है, बोलता है बस मुझे कपड़ा मैं बेचूंगा, मुझे फ़ायदा होगा, मेरा घर फैमिली चलेगी। अगर वो सारी दुनिया की मखलूकों का रखेगा कि यार सबको फ़ायदा होगा, अल्लाह कह रहे हैं तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के फ़ायदे के लिए निकाली गई है। जब आप लोगों का फ़ायदा सोचोगे तो फिर आपके काम में बरकत होनी है। फिर पूरा कुरान आप रख के पूरी दुनिया के इंसानों को सामने रख के सोचोगे। अब कराची में बिजली नहीं है, कोई इंडस्ट्री लगाता है तो वो बिजली खींचता है, तो फिर वो बिजली घरों में मिलती नहीं है। तो जब आप अपनी कौम का ख्याल नहीं रखोगे, अपनी नेशन का, अपनी सिटी का, अपनी कंट्री का, तो फिर अल्लाह भी आपका ख्याल नहीं रखेगा। तो लिहाजा लाज़म है आपको कि ये अल्लाह के हुक्म है, माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार, यतीमों, मोहताजों, मिस्कीनों के साथ, बैठने वालों के, हमसायों के साथ नेक सलूक करो, उनके साथ एहसान का मामला करो। तो जब आप अल्लाह का हुक्म पूरा नहीं सुनते और नहीं करते तो आप आधी नॉलेज से आधा, यानी कि आप आधा अमाल करते हो, उसमें भी इल्म, ईमान, इखलास नहीं होता, लालच होती, जल्दबाजी होती है, उसकी वजह से आपकी इंडस्ट्री बैठ जाती है। अल्लाह ऐसी तो नहीं कह रहा। हक़ की तस्दीक का मतलब है हक़ की तस्दीक की और दूसरों को भी बताया। हक़ की तस्दीक अल्लाह का कुरान ये बता रहा है, ये आपने हक़ की तस्दीक आगे लोगों को भी बताई। ये अल्लाह के रसूल इस उम्मत पे गवाह है, ये उम्मत एक दूसरे पे गवाह है। आयत सुनते हैं वो क्या बता रही, सूरह यूनुस की 63 और 64 और सूरह आराफ की 51 क्या बता रही है। जो अल्लाह के दोस्त होते हैं या खुद सुन लें। सुन रखो कि जो खुदा के दोस्त हैं उनको न कुछ खौफ होगा और न वो गमनाक होंगे। जो ईमान लाए और परहेजगार रहे उनके लिए दुनिया की जिंदगी में भी बशारत है और आखिरत में भी। खुदा की बातें बदलती नहीं, यही तो बड़ी कामयाबी है। Unquestionably, for the allies of Allah, there will be no fear concerning them, nor will they grieve. Those who believed and were fearing Allah. For them are good tidings in the worldly life and in the hereafter. No change is there in the words of Allah. That is what is the great attainment. तो अब ये क्या कि जब आपको खौफ लगे और आप परेशान हो तो आप अल्लाह की तरफ आ जाएं। जब अल्लाह के करीब आ जाएंगे तो आपका खौफ चला जाएगा। तो ये शैतान वसवसे डालता है, परेशान करता है, खौफ दिलाता है। तो ये जब अल्लाह की आप बात सुन लेंगे तो आप ये परेशानियों से और ये टेंशन, और जो कहते हैं वो टेंशन, डिप्रेशन और ये हार्ट का मसला और ये मसला सबसे बच जाएंगे। नहीं सुनेंगे तो आपका नुकसान होगा। आयत सुने सूरह आराफ की 51। الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. जिन्होंने अपने दीन को तमाशा और खेल बना रखा था और दुनिया की जिंदगी ने उनको धोखे में डाल रखा था, तो जिस तरह ये लोग
اس دن کے آنے کو بھولے ہوئے اور ہماری آیتوں سے منکر ہو رہے تھے، اسی طرح آج ہم بھی انہیں بھلا دیں گے، اور ہم نے ان کے پاس کتاب پہنچ who took their religion as distraction and amusement, and whom the worldly life deluded. So today we will forget them just as they forgot the meeting of this day of theirs, and for having rejected our verses. And we had certainly brought تو یعنی کہ سب کی باری آتی ہے، جب آپ اللہ کی بات نہیں سنیں گے، اللہ کو بھولے ہوں گے، تو پھر قیامت والے دن جب آپ اللہ کو پکاریں گے مدد کے لیے، کیونکہ اللہ کہہ رہے ہیں قیامت والے دن نہ تمہارا کوئی دوست کام آئے گا، نہ دوست رشتہ دار، نہ بہن بھائی، نہ پیسہ زمین بھر کے بھی سونا دے گا تو اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ تو میرے بھائی اللہ کے ساتھ میں دوستی لگا لیں اور یہ دنیا کے دھوکے سے نکلیں اور اللہ کو رجوع کریں، اور اللہ جیسے کہتے ہیں ایسا سن لیں کر لیں، نہیں تو پھر آپ جانے اور اللہ جانے۔ یہ پھر بعد میں اللہ نے حجت تمام کر دی، قرآن اتار دیا، سارے انبیاء علیہ السلام بھیج دیے جنہوں نے آیتیں کھول کھول کے بیان کر دی۔ اب یہ جو نہیں سنتے نہیں مانتے، اللہ کہہ رہے ہیں تو یہ اللہ کہہ رہے ہیں نصیحت تو عقل مند لوگ قبول کرتے ہیں، بے عقل لوگ اس کو سمجھ نہیں سکتے، اور اللہ کہہ رہے ہیں ان کے کانوں آنکھوں پہ دل پہ مور کر دی اور پردہ ڈال دیا، آگے پیچھے دیوار بنا دیے، یہ اس کو سمجھ نہیں سکیں گے۔ تو اپنے دل کو پاک کریں گے لوگوں کے کینہ بغض سے، تو پھر اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑیں گے، اللہ کی کتاب کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو پھر اللہ آپ کو سمجھائے گا۔ یہ لمبا سفر ہے، 2 4 6 سال کا حفظ، اور یہ مفتی یہ نہیں ہے بڑا 23 سال میں ٹھہر کے اترا، ڈاکٹر کوئی 8 10 سال میں نہیں بن جاتا، 23 سال بعد یعنی کہ وہ ڈاکٹر بنتا، 5 سال پریکٹیکل کے، تو بڑا لمبا سفر ہے۔ اسی طرح نوکری کاروبار میں بھی بڑا لمبا سفر ہے، لوگوں میں بے صبری ہوتی ہے، جلد باز ہوتے ہیں، پیسے لگاتے ہیں، مجھے رزلٹ نہیں آ رہا، بند کر دیتے ہیں، پھر دوسری جگہ لگاتے ہیں، پھر اس کو بند کر دیتے ہیں، پھر یہاں پہ پاکستان میں دنیا میں 50% سروس کمپلین رہتی ہے، لوگ کام نہیں کرتے، آ کے کمپنیوں میں بیٹھ جاتے ہیں، گورنمنٹ سے بیماری شروع ہوتی ہے، کسٹم وہ رشوت لینا شروع کر دیتا ہے، پھر وہ شپنگ لائن بھی شروع ہو جاتی ہے، پھر پورٹ بھی، پھر بینک بھی، پھر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں سب رشوت، ٹرانسپورٹر بھی، پھر پولیس والا بھی، پھر ایسے بیماری پھیل جاتی ہے۔ تو اپنے بچوں کو بیماریوں سے بچائیں، اپنے آپ کو اور اپنے باپ دادا کی قبروں پہ رحم کریں، اپنا راستہ صحیح کریں، اپنی اصلاح کریں، اور دین کی بات کو، اللہ کی بات کو سمجھیں سنیں اور اس پہ چلنے کی کوشش کریں۔ جزاک اللہ۔